बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैमूना ने तफसील से सुनाया कि वो किस तरह मुज़म्मिल आफंदी और उसके बड़े भाई से इत्तेफाकिया मिली थी और बड़े भाई ने उसे हसन बिन सबाह की असलियत बताई थी। अमीर शहर मुज़म्मिल आफंदी ने कहा, हम अस्फ़हान के रहने वाले हैं, तिजारत हमारा पेशा है। हम शहर शहर कस्बा कस्बा जाते हैं, लोगों से मिलते मिलाते हैं और हम अल्लाह के बताए हुए सीधे रास्ते पर चलने वाले मुसलमान हैं। इसलिए हम जहाँ भी जाते हैं वहाँ गौर से देखते हैं कि कहीं इस्लाम की रूह को मस्ख तो नहीं किया जा रहा। उन किलों के इलाकों में तुमने क्या देखा है? अबू मुस्लिम राजी ने पूछा। उन इलाकों में लोग हसन बिन सबाह को खुदा का एलची समझते हैं, मुजम्मिल आफंदी ने कहा, और उनका अकीदा है कि हसन बिन सबाह आसमान से ज़मीन पर उतरा था और फिर आसमान पर चला गया है और एक बार फिर उसका ज़ुहूर होगा। हमें मालूम हो चुका है, अबू मुस्लिम राजी ने कहा, लेकिन हम लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। लोग तो खेती की मानिंद है, खेती हर बीज को कबूल कर लेती है। हशीश का पौधा भी खेती लगाती है और हिना भी खेती ही देती है। हम उसे पकड़ेंगे जो हिना पैदा करने वाली ज़मीन में हशीश का बीज बोता है। मुझे एक शक है अमीर शहर, मुजम्मिल अफंदी ने कहा, ऐसे लोगों को आप फौज कहें या अहमद बिन अत्ताश और हसन बिन सबाह के जानबाज पैरोकार कह लें, उन्हें हशीश पिलाई जाती है और नशे की हालत में उनके दिमागों में वो लोग अपने बेबुनियाद अकीदे डालते हैं। दूसरे लोगों की तो उन्होंने काया पलट दी है। महसूलात और मालिया इस कदर कम कर दिया है जो इंतहाई गरीब किसान नहायत आसानी और खुशी से देता है, वो महसूलात बिल्कुल मुआफ़ कर सकते हैं। अबू मुस्लिम राजी ने कहा, काफिले लूट लूट कर उन्होंने कारून के खजाने इकट्ठे कर लिए हैं और अभी तक उनकी लूट मार जारी है। कत्लो गारत गरी उन लोगों का दस्तूर है। इस औरत को देखो, इस बेटी शमूना को हसन बिन सबाह के डाकुओं ने छोटी सी उम्र में अगवा कर लिया था। उसकी माँ को देखो, उसके दो खामिन इन लोगों के हाथों कत्ल हो चुके हैं। अमीर मोहतरम, मुजम्मिल आफंदी ने कहा, आपके सलार अमीर अरसलान हसन बिन सबाह की गिरफ्तारी के लिए कब रवाना हो रहे हैं? मैं ज़रूरी नहीं समझता कि तुम्हें इस सवाल का जवाब दूं। अबू मुस्लिम राजी ने कहा, मुझे ये बताओ कि बगदाद से उस काफिले ने कब रवाना होना था? अभी उसकी रवानगी के कोई आसार नहीं थे। मुजम्मिल आफंदी ने कहा, अगर रवाना हो भी चुका हो तो अभी रास्ते में ही होगा। तुम यकीनन अपने भाई के पास जाना चाहोगे? अबू मुस्लिम राजी ने पूछा। यकीनन, मुजम्मिल आफंदी ने कहा, वो मेरे लिए परेशान भी होंगे, मगर मैं एक ख़तरा महसूस कर रहा हूँ। मैं इस खातून को वहाँ से लाया हूँ, ये दरअसल हसन बिन सबाह के कब्ज़े में थी। उसे मैं उसके हाथों कत्ल होने से बचा लाया हूँ। हो सकता है हसन बिन सबाह पर ये राज खुल जाए तो क्या वो मुझे कत्ल नहीं करा देगा? तुम अकेले नहीं जाओगे? अबू मुस्लिम राजी ने कहा, मैं मर्व जा रहा हूँ। सुल्तान से कहूँगा कि सालार अमीर अरसलान को फ़ौरन भेज दें। अगर काफिला अस्फहान की तरफ रवाना हो गया हो तो उसका ताक़ुब करे और हसन बिन सबाह को पकड़ कर ले आए। तुम्हें उसके साथ जाना पड़ेगा। मेरा ख्याल है अमीर अरसलान उसको नहीं पहचानता। ये तुम उसे बताओगे, वो तुम्हें अपनी पनाह में रखेगा। तुम्हें यहाँ 3 या 4 दिन रुकना पड़ेगा। अमीर अरसलान यहाँ आकर रवाना होगा। अबू मुस्लिम राजी उसी रोज़ मर्व को रवाना हो गया। उसके हुक्म से मुजम्मिल आफंदी की रिहाइश का इंतज़ाम कर दिया गया था। शमूना को अबू मुस्लिम राजी ने अपने मकान में ठहराया हुआ था। मैमूना उसके साथ चली गई। शाम गहरी होने के बाद मुजम्मिल आफंदी खाने से फारिग हुआ ही था कि शमूना उसके कमरे में आ गई। मुजम्मिल आफंदी को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि शमूना उसके कमरे में आई है। मैं तुम्हारे चेहरे पर हैरत का तासुर देख रही हूँ, शमूना ने कहा। क्या तुम्हें अजीब लगा है कि मैं रात के वक्त तुम्हारे कमरे में आई हूँ? हाँ शमूना, मुजम्मिल आफंदी ने कहा, मुझे तुम्हारा यहाँ आना अजीब सा लगा, लेकिन जिस बेबाकी से तुमने पूछा है उससे मेरी हैरत खत्म हो गई है। मैं तुम्हें हरम की एक आम सी लड़की समझा जो बचपन में अगवा होकर यहाँ तक पहुँची है। मैं अगवा हुई थी, शमूना ने कहा, लेकिन मैं किसी के हरम में कैद नहीं हुई। न मुझे जिस्मानी तफरीह का जरिया बनाया गया था, बल्कि मुझे ऐसी तरबियत दी गई कि मैं पत्थर दिल आदमी को मोम की तरह पिघलाकर अपनी मर्जी के सांचे में ढाल सकती हूँ। तुम्हें यह तरबियत किसने दी थी? मुजम्मिल आफंदी ने पूछा। हसन बिन सबाह के टोले ने, शमूना ने जवाब दिया। लेकिन मुजम्मिल, मैं तुम्हें ये दास्तान सुनाने नहीं आई कि मैं क्या थी और अब क्या हूँ। मैं कुछ न कुछ तो ज़रूर मालूम करना चाहूँगा, मुजम्मिल आफंदी ने कहा। जिस तरह तुमने मेरे साथ बेबाकी से बात की है, इसी तरह मैं भी थोड़ी सी बेबाकी का हक रखता हूँ। अगर तुम्हें अच्छा न लगे तो मुझे रोक देना।
آفندی، شمونہ نے کہا، مجھے وہ انسان اچھا لگتا ہے جس کی زبان پر وہی ہو جو اس کے دل میں ہے۔ شمونہ، مزمل آفندی نے کہا، میری زبان پر تمہارا نام ہے اور میرے دل میں بھی تم ہی ہو۔ میں نے تمہیں آج ہی دیکھا ہے اور میرے دل نے کہا ہے کہ اس لڑکی کا حسن جسمانی نہیں روحانی ہے، اور میں نے یقین کی حد تک محسوس کیا ہے کہ میں تمہیں بچپن سے جانتا ہوں اور بچپن سے تم میرے دل میں موجود ہو۔ اگر تمہیں میری نیت پر شک ہو تو یہ سوچ لینا کہ میں اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر تمہاری ماں کو یہاں لایا ہوں، اور اسے میں اس لیے نہیں لایا کہ تم خوش ہو جاؤ گی، تمہیں تو میں جانتا تک نہ تھا۔ میں ایک مظلوم اور فریب خوردہ عورت کو ابلیس کے جال سے نکال کر لایا ہوں۔ یہ کہتی تھی کہ میری بیٹی سلجوقی سلطان یا کسی امیر کے پاس ہے۔ میں اسے محض خواب اور خیال سمجھتا تھا۔ میں تو یہ سوچ کر اسے لایا تھا کہ اسے ابو مسلم راضی کی پناہ میں چھوڑ کر لوٹ جاؤں گا۔ میں تمہاری بات سمجھ گئی ہوں آفندی، شمونہ نے کہا، مجھے یقین ہے کہ تم میری خاطر نہیں آئے، یہ تو اتفاق ہے۔ مزمل آفندی نے کہا، اسے معجزہ کہو تو بھی غلط نہ ہوگا کہ تم یہاں مل گئیں، یہ اللہ کا انعام ہے۔ شمونہ نے کہا، اللہ نے میری توبہ قبول کر لی ہے۔ میرے دماغ میں ابلیسیت ڈالی گئی تھی، لیکن ایسے حالات پیدا ہو گئے کہ میں ہوش میں آ گئی۔ مجھے امید نہیں تھی کہ اپنے آپ کو ابلیسی اوصاف سے پاک کر کے انسانیت کے دائرے میں داخل ہو سکوں گی، لیکن مجھ پر یہ راز کھلا ہے کہ کبھی ایسے حالات ہو جاتے ہیں کہ انسان ابلیسیت کی طرف مائل ہو جاتا ہے، یا ایسے انسانوں کے نرغے اور اثر میں آ جاتا ہے کہ اسے ابلیسیت میں لذت حاصل ہوتی ہے اور وہ ابلیس کا پجاری بن جاتا ہے، لیکن وہ رہتا انسان ہی ہے، وہ ابلیس نہیں بن جاتا۔ یہ سوچنے اور سمجھنے کی بات ہے کہ اللہ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے۔ وہ ارادہ کر لے اور سمجھ لے کہ اللہ نے اپنی نگاہ میں انسان کو کتنا اونچا مقام دیا ہے، تو وہ ایک جھٹکے سے ابلیس کے چنگل سے نکل کر اللہ کے قریب ہو سکتا ہے۔ یہ میں نے کیا اور اللہ نے یہ انعام دیا کہ مجھے میری بچھڑی ہوئی ماں دے دی۔ یہ عمر، یہ حسن، مزمل آفندی نے کہا، اور یہ سنجیدگی۔ میرے دل کی آواز سن لو شمونہ، میرے دل میں تمہاری وہ محبت پیدا ہو گئی ہے جس کا تعلق روح کے ساتھ ہے۔ شمونہ چونک پڑی، اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا، جیسے وہ خوف زدہ ہو گئی ہو۔ وہ آنکھیں پھاڑے مزمل آفندی کو دیکھنے لگی، جیسے اس جوان سال اور خوبرو آدمی نے اسے کہہ دیا ہو کہ میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ کیوں شمونہ؟ مزمل آفندی نے کہا، کیا میں نے تمہارے دل کو تکلیف پہنچائی ہے؟ نہیں آفندی، شمونہ نے کہا، مجھے شک ہے کہ میری محبت اور موت میں کوئی زیادہ فرق نہیں۔ مزمل آفندی سراپا سوال بن گیا۔ آج میں کچھ اور کہنے آئی تھی، شمونہ نے کہا، میں تمہاری شکر گزار ہوں کہ تم میری ماں کو لے آئے ہو، اور اس سے زیادہ اللہ کے شکر گزار ہوں کہ ماں نے مجھے انسان کے روپ میں دیکھا ہے۔ اس سے پہلے دیکھتی تو کہتی نہیں، یہ میری بیٹی نہیں۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم جا رہی ہو؟ مزمل آفندی نے کہا، میں کیا سمجھوں، ناراض ہو کر جا رہی ہو؟ کل آؤں گی آفندی، شمونہ نے قدرے خوشگوار لہجے میں جواب دیا۔ میں ناراض نہیں ہوں، تمہاری نیت سمجھ گئی ہوں، میں چہرے سے نیت معلوم کر لیا کرتی ہوں۔ میں نے تمہارے ساتھ کچھ اور باتیں کرنی ہیں۔ شمونہ چلی گئی۔ اگلے روز کا سورج طلوع ہوا۔ مزمل آفندی ناشتے سے فارغ ہو چکا تھا۔ شمونہ اپنی ماں میمونہ کے ساتھ اس کے کمرے میں آ گئی۔ مزمل، میمونہ نے کہا، میری بیٹی نے بتایا ہے کہ تم نے اسے اپنے لیے پسند کیا ہے۔ میں اس کی محبت کا اسیر ہو گیا ہوں، مزمل نے کہا، اور یہ محبت میری روح میں اتر گئی ہے۔ اگر شمونہ مجھے قبول نہیں کرے گی تو میری روح سے اس کی محبت نہیں نکل سکے گی۔ تمہیں قبول کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ شمونہ کرے گی، میمونہ نے کہا، اور پوچھا، کیا تم اس سے شادی کرنا چاہتے ہو؟ شادی صرف اس صورت میں کروں گا کہ یہ میری محبت قبول کر لے، مزمل آفندی نے کہا، لیکن قابل احترام خاتون، میں ابھی شادی کی بات ہی نہیں کروں گا۔ پہلے وہ مہم سر کروں گا جس کے لیے میں یہاں رکا ہوا ہوں۔ حسن بن صباح کی گرفتاری۔ سلطان نے حکم دیا ہے کہ حسن بن صباح کو زندہ اس کے سامنے لایا جائے، لیکن وہ میرے سامنے آ گیا تو میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ میری تلوار اس کے خون کی پیاسی ہے، اس لیے کہ اس نے میرے پہلے خاوند کو ڈاکوؤں کے ہاتھوں قتل کروایا تھا، میمونہ نے پوچھا، اور اس لیے کہ اس نے میرے دوسرے خاوند کو بھی قتل کروایا ہے۔ کیا تم ہم ماں بیٹی کو خوش کرنا چاہتے ہو؟ نہیں، مزمل آفندی نے جواب دیا، میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنا چاہتا ہوں۔ حسن بن صباح نے بے شمار عورتوں کو بیوہ اور بے شمار بچوں کو یتیم کیا ہے، اور وہ اسلام کی روح کو بھی قتل کر رہا ہے۔
آفندی، شمونہ بے اختیار بولی، اگر تم اس ابلیس کو قتل کر دو تو خدا کی قسم اپنا جسم اور اپنی روح تمہارے قدموں میں ڈال دوں گی۔ میں نے اس سے اپنے 2 خاوندوں کے قتل کا انتقام لینا ہے، میمونہ نے کہا، اور اس نے میری بیٹی کو جو تربیت دی ہے اور اس سے جو قابل نفرت کام کروائے ہیں، میں نے اس کا بھی انتقام لینا ہے۔ لیکن ماں، شمونہ نے کہا، کیا آپ محسوس نہیں کر رہی ہیں کہ آپ بھی اور افندی بھی جذباتی باتیں کر رہے ہیں؟ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ حسن بن صباح کو قتل کرنا اتنا ہی آسان ہے جتنی آسانی سے آپ قتل کے ارادے کی باتیں کر رہی ہیں؟ میں اس کے ساتھ رہی ہوں، کوئی شخص اس کے پاس اسے قتل کرنے کے ارادے سے جائے گا تو وہ سوچ میں پڑ جائے گا کہ اس شخص کو قتل کروں یا نہ کروں۔ میں اس کی یہ طاقت دیکھ چکی ہوں، میمونہ نے کہا۔ میں اسے طاقت نہیں، جادو کہوں تو غلط نہیں ہوگا۔ طاقت کہو یا جادو، شمونہ نے کہا، اسے جتنا میں جانتی ہوں اتنا آپ دونوں نہیں جانتے۔ میں کہہ رہی ہوں کہ اسے قتل کرنے کا کوئی اور طریقہ سوچنا پڑے گا۔ اسے پکڑنے کے لیے فوج بھیجی جا رہی ہے۔ میں آپ کو بتاتی ہوں، وہ نہیں پکڑا جائے گا۔ اگر پکڑا گیا تو بڑا ہی خوبصورت دھوکہ دے کر نکل جائے گا۔ اسے قتل کرانے کے لیے کرامتیوں کو استعمال کیا جائے تو کامیابی کی امید رکھی جا سکتی ہے۔ یہ تم کیسے کہہ سکتی ہو؟ مزمل افندی نے پوچھا۔ یہ میں اس لیے کہہ سکتی ہوں کہ میں حسن بن صباح کے ساتھ رہی ہوں، شمونہ نے جواب دیا۔ اس نے 3-4 بار یہ الفاظ کہے تھے کہ صرف کرامتی ہیں جن سے میں خطرہ محسوس کرتا ہوں۔ میں نے اس سے وجہ پوچھی تو اس نے کہا تھا کہ کرامتی خونخوار لوگ ہیں اور ان کی تاریخ قتل و غارت گری سے بھری پڑی ہے۔ حسن بن صباح نے مجھے بتایا تھا کہ کرامتیوں نے خانہ کعبہ میں بھی مسلمانوں کا قتل عام کیا تھا، لیکن اب کرامتیوں میں وہ بات نہیں رہی، میمونہ نے کہا۔ میں حسن بن صباح کی بات کر رہی ہوں، شمونہ نے کہا۔ وہ کسی سے نہیں ڈرتا، خدا سے بھی نہیں ڈرتا، لیکن اس کے دل میں کرامتیوں کا خطرہ موجود رہتا ہے۔ ایک بار بغداد کے مشہور طبیب ابو الحسین کے پاس ایک عورت گئی۔ اس کے شانے پر تلوار کا گہرا اور لمبا زخم تھا۔ وہ زخم کی مرہم پٹی کرانے گئی تھی۔ طبیب نے پوچھا کہ یہ زخم کیسے آیا ہے؟ عورت نے زاروں قطار روتے ہوئے کہا کہ اس کا اکلوتا اور نوجوان بیٹا کچھ عرصے سے لاپتہ ہے۔ وہ شہروں اور قصبوں کی خاک چھانتی پھری مگر بیٹے کا کھوج نہ ملا۔ وہ شہر رقہ میں تھی، بیٹا وہاں بھی نہیں تھا۔ کسی نے اسے کہا کہ وہ بغداد جائے، شاید بیٹا وہاں مل جائے۔ ماں بغداد کو روانہ ہو گئی۔ تھکی ہاری بغداد کے قریب پہنچی تو اسے اپنا بیٹا نظر آیا۔ وہ کرامتیوں کے ایک لشکر کے ساتھ جا رہا تھا۔ اسے دیکھ کر ماں کی تھکان ختم ہو گئی۔ اس نے بیٹے کو پکارا، بیٹا اسے دیکھتے ہی لشکر سے نکل آیا۔ ماں نے اسے گلے لگایا، پھر اس سے خیر خیریت پوچھی اور گلے شکوے کرنے لگی کہ وہ ماں کو بھول گیا ہے۔ بیٹا بولا، فضول باتیں بند کرو ماں، یہ بتاؤ تمہارا دین کیا ہے؟ ماں نے حیرت زدگی کے عالم میں کہا، کیا باہر گھوم گھوم کر دیس سے پردیسی ہو کر تیرا دماغ صحیح نہیں رہا؟ میں اسی دین کو مانتی ہوں جسے پہلے مانتی تھی۔ میرا دین اسلام ہے، سب مذہبوں میں سچا مذہب اسلام ہے۔ بیٹا پھٹ کر بولا، مت غلط بات کہو ماں، وہ باطل ہے جس کو ہم سچا دین مان رہے ہیں۔ نعوذ باللہ، سچا دین یہ ہے کہ جس کا اب میں پجاری ہوں، یہ ہے کرامتی دین۔ اگر تم اسلام کو مانتی ہو تو کرامتی اسلام کو مانو۔ ماں کے تو جیسے ہوش ہی اڑ گئے۔ بیٹے نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے خلاف ایک بیہودہ بات کہہ دی۔ ماں نے اس کے منہ پر تھپڑ مارا اور کہا، کانوں کو ہاتھ لگا کر توبہ کر اور اللہ سے معافی مانگ۔ بیٹے نے ماں کو غصے سے گھورا اور اپنے لشکر میں جا ملا۔ ماں کو جس بیٹے کی جدائی نے پاگل کر رکھا تھا اور جو بستی بستی کریا کریا بیٹے کو ڈھونڈتی پھر رہی تھی، وہ بیٹے کو لشکر کے ساتھ جاتا دیکھتی رہ گئی۔ شہر بغداد قریب تھا۔ ماں بغداد چلی گئی۔ وہ روتی اور فریادیں کرتی۔ اسے اپنے جیسی ایک عورت مل گئی۔ اس نے اس مجبور ماں سے پوچھا کہ وہ کون سا دکھ ہے جو اسے اتنا رلا رہا ہے۔ ماں نے حال دل کہہ سنایا۔ عورت نے اسے بتایا کہ وہ ہاشمی خاندان سے تعلق رکھتی ہے اور کرامتیوں کی قید میں بھی رہ چکی ہے، جس کی وجہ یہ ہوئی کہ وہ دین اسلام سے منحرف نہیں ہوئی۔ ہاشمی خاندان کی یہ خاتون اس غمزدہ ماں کو اپنے گھر لے جا رہی تھی کہ کرامتی بیٹا پھر سامنے آ گیا۔ اس نے ماں سے پوچھا، تو نے دین اسلام کو ترک کرنے کا فیصلہ کیا ہے یا نہیں؟ ماں نے کہا، میں نے اپنے گمراہ بیٹے کو ترک کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ بیٹے نے بڑی تیزی سے تلوار نیام سے نکالی اور للکار کر کہا، میں اپنی ماں کو کرامتی دین پر قربان کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے ماں پر تلوار کا زوردار وار کیا۔ ماں وار تو بچا گئی لیکن تلوار اس کے شانے پر پڑی اور زخم گہرا آیا۔
कुछ लोगों ने दौड़कर बेटे को पकड़ लिया। माँ कत्ल होने से बच गई और तबीब अबुल हुसैन के यहाँ जा पहुंची। ये वाक़या इब्ने असीर ने तारीख़ कामिल की 7वीं जिल्द के सफ़ा नंबर 173 पर लिखा है। उसकी तहरीर के मुताबिक इस वाक़े का इख्तिताम यूँ हुआ था कि करामती तादाद में तो बहुत ज़्यादा हो गए थे, लेकिन बगदाद में अभी उनकी हुकूमत कायम नहीं हुई थी। अपनी माँ पर कातिलाना हमला करने वाला बेटा पकड़ा गया। एक रोज़ माँ तबीब से मरहम पट्टी करा कर आ रही थी। उसने कैदियों की एक टोली देखी। हर कैदी के पाँव में बेड़ियां थीं। उनमें जख्मी माँ का बेटा भी था। माँ ने बेटे को देखा और चिल्लाकर बोली, अल्लाह तुझसे भलाई न करे जिसने अपने सच्चे दीन को बातिल कहा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों की तौहीन की। इस कैद से तू कभी आज़ाद न हो। हसन बिन सबाह ने मुझे ये वाक़या सुनाया था। शमूना ने यह वाक़या सुनाकर कहा, वो कहता था कि मैं इस किस्म के पैरोकार चाहता हूँ जो अपने अकीदे पर खा ये अकीदा बातिल ही क्यों ना हो, अपनी माँ को, अपने आप को और अपने बच्चों को भी ज़िबा कर दे। हम करामतियों को कहाँ से लाएं? मुज़म्मिल अफंदी ने कहा, मिल जाएंगे। शमूना ने कहा, मैं अमीर शहर से बात करूंगी, लेकिन अभी नहीं, अभी वो फौज भेज रहे हैं। खुदा करे वो पकड़ा जाए, अगर पकड़ा न गया तो मैं करामतियों का इंतजाम कर दूंगी। शमूना, मुज़म्मिल अफंदी ने कहा, अगर मैं वही काम कर दूं जो तुम समझती हो कि करामतियों के सिवा और कोई नहीं कर सकता तो जो इनाम मांगोगे अमीर शहर से दिलवाऊंगी। शमूना ने उसकी बात काट कर कहा, नहीं शमूना। मुज़म्मिल अफंदी ने जज्बाती लहजे में कहा, मैंने किसी अमीर, किसी वजीर और किसी सुल्तान से इनाम नहीं लेना। उसने शमूना की आंखों में आंखें डालकर देखा। मैमूना उठ खड़ी हुई और माँ बेटी कमरे से बाहर निकल गईं। अमीर शहर के महल नुमा मकान के अकब में कुछ दूर बड़ा ही खुशनुमा बाग था जिसमें शहर के लोग दाखिल नहीं हो सकते थे। उसी दिन का पिछला पहर था। शमूना मुज़म्मिल अफंदी के कमरे में आई और ये कहकर चली गई कि बाग में जा रही हूँ, वहाँ आ जाओ। थोड़ी ही देर बाद वो दोनों बाग के एक बहुत ही दिलनशीं गोशे में बैठे हुए थे। मेरे दिल ने तुम्हारी मोहब्बत को कबूल कर लिया है, शमूना ने कहा। तुम आम से अमीर ज़ाते होते तो और बात थी, लेकिन मैं तुम में कोई ऐसा जज्बा देख रही हूँ जो हर किसी में नहीं होता। मैं डरती हूँ कि तुमने मुझे खूबसूरत लड़की समझकर मेरी मोहब्बत का नशा अपने दिल पर तारी कर लिया है, तो मैं अपने आप को उसकी गुनहगार समझूंगी। अगर मैं ये तफसील से सुनाऊं कि मैं बचपन में अगवा हुई थी तो उस उम्र से लेकर जवान होने तक मुझे कैसी तरबियत मिली और मैंने कैसी ज़िंदगी गुजारी है, तो तुम आज भी मुझ पर एतबार न करो। तुम आज भी मुझे एक दिलकश धोखा कहोगे, लेकिन मैं तुम्हें बताती हूँ कि मेरी ज़ात में जो इनकलाब आया है उसमें मेरा कोई अमल दखल नहीं। ये एक मौजिज़ा है। मैंने ये राज पा लिया है कि खुदा मुझसे अपने अजीम और सच्चे दीन के लिए कोई काम करवाना चाहता है। मालूम नहीं तुमने ये राज भी पाया है या नहीं। मुज़म्मिल अफंदी ने कहा, अल्लाह की ज़ात बारी ने तुम्हारे गुनाह बख्श दिए हैं और मैं तुम्हें यह भी बता दूं कि मेरी तुम्हारे साथ ये मुलाकात जो गैर मुतवक्के तौर पर और अनहोने तरीके से हुई है, इसका कोई ख़ास मकसद है और ये मकसद अल्लाह की ज़ात बारी ने मुतय्यन किया है। तुमने ठीक कहा कि मैं अपने दिल पर तुम्हें सिर्फ खूबसूरत लड़की समझकर मोहब्बत का नशा तारी न करूं। नहीं शमूना, मैं ऐसा नहीं करूंगा। मैंने तुम्हें पहले कहा था कि मैंने तुम में कोई ख़ास बात देखी है। मैं तुम्हें वो ख़ास बात बता देती हूँ। शमूना ने कहा, मैं हसन बिन सबाह को कत्ल करना चाहती हूँ। उसने मेरे 2 बाप कत्ल करवाए हैं, एक सगा, दूसरा सोतेला। उसने मेरी माँ को 2 बार बेवा किया है। ये तो मेरा ज़ाती मामला है। दूसरा मामला इस्लाम का है। वो अपने आप को मुसलमान और इस्लाम का शेदाई जाहिर कर रहा है, लेकिन वो इस्लाम की जड़ें काट रहा है। एक बात और भी है, उसने मेरे कत्ल का हुक्म दे रखा है। उसने मुझे एक शख्स के घर में कैदी की हैसियत से रखा। उस शख्स की बीवी को पता चल गया कि मुझे कत्ल किया जाएगा। उसने मुझे रात को फरार करा दिया और मैं अमीर शहर अबू मुस्लिम राजी के पास आ गई। यही अज़म मेरा है। मुज़म्मिल अफंदी ने कहा, यह काम मैंने करना है। अगर मैं इस मुहिम में नाकाम रहा और मारा गया तो तुम ये काम करने की कोशिश करना। मैं अपनी ज़िंदगी में तुम्हें आगे नहीं जाने दूंगा। मैं फ़ौज के साथ जा रहा हूँ। सालार अमीर अरसलान हसन बिन सबाह को सुल्तान के हुक्म के मुताबिक ज़िंदा पकड़ने की कोशिश करेगा और पकड़ भी लेगा, लेकिन मैं उसे वहीं कत्ल कर दूंगा। हसन बिन सबाह की कत्ल की बातें करते करते ये एक दूसरे में घुल मिल गए और जज्बाती बातों पर आ गए। शमूना जब वहां से निकली तो वो मुज़म्मिल अफंदी की मोहब्बत से सरशार थी।